अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मोहब्बत मोहब्बत एक ऐसा एहसास है जो महसूस किया जाता है। ये एक ऐसा जज्बा है जो आपके दिल पर असर करता है। मोहब्बत की ज़ुबान वाहिद वो ज़ुबान है जो हर एक को समझ आती है। आप दुनिया में कहीं भी चले जाएँ, आपको उनकी ज़ुबान नहीं आती, लेकिन मोहब्बत की ज़ुबान आपको ज़रूर समझ आएगी। दुनिया में कितने ममालिक हैं, कितने लोग हैं और उनकी कितनी ज़बानें हैं। हर एक की मुख्तलिफ बोली है, पर मोहब्बत की बोली सारी दुनिया में एक ही है। मोहब्बत की ज़बान चाहे मशरिक़ हो या मगरिब, शुमाल हो या जनूब, सब में एक ही ज़बान है जो हर एक को समझ आती है। हम किसी दूसरे मुल्क में चले जाएं, हमें उनकी ज़बान नहीं आएगी, लेकिन हम मोहब्बत और प्यार से मुस्कुरा कर देख लें तो वह समझ पाएगा। उसको समझ आ जाएगी कि हम उसको प्यार और मोहब्बत से देख रहे हैं। अब आप एक छोटे बच्चे को भी गोद में प्यार से मुस्कुरा कर देखें तो वो भी आपको प्यार से आपके प्यार को समझते हुए मुस्कुराएगा। तो ये तो इंसानों की बात है कि मोहब्बत की ज़ुबान, मोहब्बत के जज्बे को, मोहब्बत के एहसास को इंसान समझते हैं, लेकिन मोहब्बत एक ऐसा जज्बा, एक ऐसा एहसास है कि इसको तो जानवर भी महसूस करते हैं। आप किसी जानवर, इवन कि आप किसी खूनख्वार दरिंदे को भी से भी उससे मोहब्बत से पेश आएंगे तो वो भी आपके इस जज्बे को फ़ील करेगा और वो आपके इस मोहब्बत को समझते हुए आपके आगे पीछे दुम हिलाता फिरेगा। एक कुत्ता, बिल्ली, हत्ता कि शेर, चीता भी अपने जो मालिक हैं उनको प्यार और मोहब्बत को समझता है। जो उसका मालिक उसको प्यार और मोहब्बत देता है, तो एक जो दरिंदा है, जो जानवर है, वो भी अपने मालिक की प्यार और मोहब्बत को समझते हुए वक्त आने पर उस पर जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करता। मेरे अब्बू हमेशा हमें कहते हैं कि बेटा, मोहब्बत से दिलों को फ़तह करना सीखो। हम मोहब्बत से जानवरों को अपना दोस्त बना सकते हैं, तो फिर जो इंसान है जिसे अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, जिसके पास सारी अक्ल व शऊर है, वो हमारे दोस्त कैसे नहीं बन सकते। तो मेरे अब्बू जान अपने दोस्त का एक वाक़या सुनाए। वो अपने हम उनको सब ताया जी कहते हैं, वो हमारे ताया जी थे। तो अल्लाह ताला उनको ऊपर अपनी रहमत का साया करे, वो अब इस दुनिया में नहीं है। तो उनका वाक़या सुनाया करते थे कि हमारे ताया जी आरफ़ साहब थे, वो एक बार तबलीगी जमात के साथ गए। तो वैसे तो वो बहुत ज़्यादा जाते रहते थे तबलीगी जमात के साथ, वो उनके बहुत से वाक़यात भी हैं। तो एक उनका वाक़या था कि जब वो चीचनिया में गए और उनका जो ग्रुप था, वो और उनका ग्रुप सारा वो इलाके में गश्त करते रहे, लोगों को इस्लाम की दावत देने के लिए, तालीम करने के लिए, लेकिन उनकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं था। तो वो लोगों को अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाना चाहते थे। अल्लाह की बातें, दीन की बातें उनको सुनाना चाहते थे, लेकिन लोगों को दीन की बातें सुनने से ज़्यादा अपने काम प्यारे थे। तो उनको कोई इतना इंटरेस्ट नहीं था और ना वो दीन से इतना वाक़फ़ थे। तो जब सारा दिन बहुत मेहनत और मशक्क़त के बाद भी किसी ने उनकी बात ना सुनी, तो थक हार कर वो सारा ग्रुप एक बाग में बैठकर आराम करने लगा। तो मेरे ताया जी आरिफ साहब ने देखा कि एक वहाँ उस बाग में कुछ बच्चे खेल रहे थे। वो उनके पास चले गए। अब बच्चों को ज़बान तो उनकी नहीं आती थी और ना उनको बच्चों की ज़बान आती थी। तो लेकिन मोहब्बत की ज़बान आती थी दोनों को एक दूसरे की। तो उन्होंने बच्चों की तरफ मुस्कुरा के देखा, तो बच्चों ने भी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से ही दिया। तो आपने देखा होगा कि अक्सर लोग रुमाल के साथ मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हैं ना, जैसे कभी कोई चूहा बना लिया, कोई बच्चे झूले में बना लिए। तो उन्होंने अपनी जेब से रुमाल निकाला और उसके साथ उन्होंने चीज़ें बनानी शुरू की। तो बच्चों ने जब देखा तो वो उनके करीब आते गए और बड़े शौक़ और बड़े खुश होके उनकी तरफ देखते रहे और वो बहुत खुश हो रहे थे और वो चीज़ें बना रहे थे बच्चों, यानी कि रुमाल निकाल के उसके साथ कभी चूहा बना के दिखा रहे थे, कभी झूला बना के दिखा रहे थे जिसमें बच्चे हैं। तो वो कुछ ना कुछ रुमाल से चीज़ें बना के दिखा रहे थे और बच्चे बड़े इन्हमाक से और बड़ी खुश होके उनकी तरफ देख रहे थे। तो बच्चों ने कहा कि आप हमें और चीज़ें बना के दिखाएँ, बार-बार दिखाएँ। तो जो तर्जुमान था साथ, उन्होंने बताया कि बच्चे ये कह रहे हैं। तो फिर ताया जी ने उनको कहा कि ठीक है, मैं तुम लोगों को बनाकर दिखाऊँगा, लेकिन तुम लोग मेरे साथ एक वादा करना होगा तुम लोगों को। तो उन बच्चों ने कहा जी, जी ज़रूर। तो उन्होंने कहा कि अब आप जब आएँ तो अपने भाई, अपने अब्बू को, अपने भाइयों को, अपने रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब जो भी हों उनको भी साथ लेकर आएँ। तो फिर हम आपको और चीज़ें बना के दिखाएँगे। तो बच्चों ने वादा किया और बच्चों को ताया जी की जो मोहब्बत भरे लम्स और उनके प्यार भरे एहसास,
نے اپنی الفت کے حصار میں لے لیا تھا، وہ نیکسٹ ٹائم جب اپنے ساتھ وہ آئے تو وہ سب کو اپنے ساتھ لے کر آئے۔ انہوں نے بچوں کو خوش کیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے تبلیغ شروع کر دی۔ وہ جو 7 لوگ آئے تھے ان سب کو اللہ تعالیٰ کا ذکر سنانا شروع کیا، تو ان لوگوں نے پہلی بار اللہ کا ذکر سنا اور وہ اللہ کے ذکر سے، اللہ کے نام سے پہلی بار آشنا ہو رہے تھے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے نام کو، اللہ کے ذکر کو اتنے پیار اور محبت سے سن رہے تھے۔ اور تایا جی نے ان کو اللہ کی باتیں سناتے ہوئے ان کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روشناس کروایا، تو لوگ بڑی توجہ اور بڑے انہماک سے بڑی غور و فکر کے ساتھ اللہ کی باتیں سن رہے تھے۔ تو ان کو بڑا مزہ آ رہا تھا، اللہ کا ذکر سن رہے تھے اور اللہ کے قریب اور قریب ہوتے جا رہے تھے، کیونکہ انہوں نے پہلی بار اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سنی، ان کا ذکر سنا، تو ان کو بہت اچھا لگا اور وہ کافی دیر تک بیٹھے رہے اور سنتے رہے۔ تو اسی طرح یعنی کہ وہ پھر انہوں نے ان کو بھی مزہ آنے لگا اور وہ سنتے گئے، اور پھر یہ روز وہاں پر تعلیم و تربیت دیتے رہے، ان کو اللہ کی جو راستے کی طرف بلاتے رہے، ان کو تبلیغ کرتے رہے۔ لوگوں کو اپنے کاموں سے زیادہ اب اللہ کا ذکر سننا پسند تھا۔ ان کو لگتا تھا کہ جیسے ان کے دل کی جو پیاس ہے، اس پیاسی دل ایک جو پیاسی زمین کی طرح ہے جو کب سے اللہ کے ذکر کی بوندوں کا انتظار کر رہی تھی کہ کب وہ برسیں اور کب ہمارے دل جو ہیں وہ ایمان کی رحمت سے سیراب ہو جائیں۔ اور کچھ ہی دنوں میں وہ ساری جو بستی تھی وہ ایمان لے آئی اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اور صرف یہی نہیں بلکہ ان کے آس پاس کے جو علاقے تھے وہ بھی مسلمان ہونے کا شرف پا رہے تھے، تو اب وہ سب اسلام قبول کر رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یعنی کہ تایا جی کی جو محبت کی زبان تھی، محبت کی بولی تھی، اس کو قبول کیا اور بچوں کے ذریعے ان کے ماں باپ تک رسائی کروائی۔ تو اللہ کی رحمت ہو تایا جی عارف صاحب پر، تو ان کا زیادہ وقت تبلیغ میں گزرا اور انہوں نے اللہ ان کے کام کو قبول فرمائے اور وہ اللہ کے راستے میں نکلے اور وہ تعلیم و تبلیغ کرتے رہے اور دنیا میں اسی طرح اللہ کے راستے میں تھے تو ان کی وفات ہوئی، اور وہیں وہ چیچنیا میں وہ مدفون ہوئے۔ تو یعنی کہ یہ ہے کہ وہ جو محبت کی زبان ہوتی ہے، جو محبت کی احساس ہوتا ہے، وہ ہر ایک محسوس کرتا ہے، بچے ہوں، بڑے ہوں، انسان ہوں، جانور ہوں، سب محبت کو سمجھتے ہیں۔ تو محبت سے لوگوں کو فتح کرنا سیکھیے، اور میں ہمیشہ محبت اسے مانتی ہوں جو خوش ہو کر دل سے کی جائے، وہ اصل محبت ہے۔ جو آپ کسی کے ڈر سے، کسی کے خوف سے محبت کی جائے، وہ محبت نہیں ہوتی، وہ وقتی خوف ہوتا ہے کہ اگلا بندہ آپ کے انڈر پریشر ہوتا ہے، تو یا اس کی کوئی مجبوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ آپ کی جی حضوری یا خوشامد کرنے پر مجبور ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ سچ میں اس پر محبت نچھاور کریں تو وہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ محبت کا جواب محبت سے دیتے ہوئے آپ پر جان قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کرے گا۔ اللہ بخشے میری امی جان کو، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحمت کا سایہ کریں۔ تو وہ محبت کا پیکر تھیں، مجھے ان کی محبت بالکل ایک ناریل کی طرح لگتی تھی، ناریل کے پھل کی طرح، کہ وہ بالکل ایسے لگتی تھی جو باہر سے بہت سخت لیکن اندر سے بہت نرم اور میٹھا ہوتا ہے اور بالکل صاف شفاف، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا تھا کہ زمانہ بہت بے رحم ہے، اور اگر میں نے اپنے بچوں کو صرف پیار اور نرمی دی تو یہ نازک بن جائیں گے اور جو وقت کے بے رحم پہیوں میں یہ کچلے جائیں گے۔ اسی لیے انہوں نے ہمیں اسٹرانگ بنانے کے لیے ہمیں ہر طرح کے حالات سے گزارا، تو کبھی باہر سے ناریل کے چھلکے کی طرح سخت رہیں، پر اندر سے ہمیشہ ہمارے لیے نرم، میٹھی اور دل میں ایک محبت لیے بیٹھی ہوتی تھی۔ تو ہمیشہ کوشش کریں کہ حالات جیسے بھی ہوں، واقعات جیسے بھی ہوں، محبت کا دامن جو ہے وہ ہاتھ سے نہ چھوڑے، وہ کبھی بھی چھوٹنے نہ پائے، کیونکہ اللہ محبت ہے، اللہ خود سراسر محبت ہے، اور وہ اللہ محبت کو پسند کرتا ہے۔ اللہ ہی ہے جو 70 ماؤں سے بلکہ اس سے بھی زیادہ، کہیں زیادہ وہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے۔ تو محبت ہی زندگی ہے، محبت ہی آخرت ہے، اور محبت کی زبان ہر نیک، ہر گناہ گار کو سمجھ آتی ہے۔ کبھی بھی گناہ گار سے نفرت نہ کریں بلکہ اس کے گناہ سے نفرت کریں، تو محبتیں بانٹیں، پھر دیکھیں کہ اللہ آپ کے اوپر کیسے محبتوں کی بارش کرتا ہے۔ بس آخر میں یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب سے محبت کرے اور محبت بانٹنے کا شرف عطا کرے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی اچھی بات پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی باتیں سننے کے لیے لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کریں۔
انشاءاللہ پھر دوبارہ سے آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔